अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आजकल एक नया टर्म सुनने में आ रहा है, डीप स्टेट। स्टेट का तो आपको पता है, स्टेट एक रियासत, एक मुल्क जिसमें आवाम की मर्ज़ी के मुताबिक हुकूमत होती है। और स्टेट का काम होता है कि अपनी सरहदों की हिफाजत करें और जो आवाम उसमें रहते हैं अंदर, उनको भी बेहतर से बेहतर मौक़े दें। कानून, अमन, रोज़गार, सेहत, बहुत सी तालीम, बहुत सारी चीज़ें स्टेट की ज़िम्मेवारी होती है, जो वहाँ पे रहने वाले जो आवाम होते हैं उनके फंडामेंटल राइट्स होते हैं, उनको इंसाफ मिलना चाहिए। अब जो हम सुन रहे हैं कि इसके पीछे एक डीप स्टेट, ये भी अब टर्म नहीं आ रही है। डीप स्टेट क्या होती है? वो ज़ाहिर तो हुकूमत किसी और की होती है जो स्टेट को चलाती है, लेकिन जो उसके पीछे बैठे होते हैं लोग, असल वही ताकतवर होते हैं। और पूरी दुनिया में, सिर्फ हमारे मुल्क की बात नहीं है, पूरी दुनिया में जो सामने होते हैं वो कोई और होते हैं और जो पीछे होते हैं वो कोई और होते हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि पाकिस्तान में हमें ये भी पता है कि आगे कौन है और पीछे कौन है। अब जब हम देखते हैं पाकिस्तान की रियासत की पोजीशन, तो बिल्कुल आप समझ लें कि वहाँ पे तो हमें ये तीन चीज़ें नज़र आती हैं। एक, जो हुकूमत हो रही है। दो, जो उसके पीछे बैठे हुए हैं या डीप स्टेट जिसको कहते हैं। और तीसरी, वो जिसको कहते हैं कि ये माफिया है। अब माफिया के पीछे भी कौन है, ये रोज़ मीडिया पे, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक हो या प्रिंट मीडिया हो, हम तो बिल्कुल आप समझ लें कि ना होने के बराबर बात हमारी जो हो रही है, जहाँ तक पहुँच रही है। लेकिन बड़े बड़े चैनल इन चीज़ों को वाज़ेह कर रहे हैं। मंशियात यहाँ पे आम, करप्शन यहाँ पे आम, बैड गवर्नेंस यहाँ पे आम, जो भी तरक्याती काम होते हैं उसमें अरबों की कहानी, अब करोड़ों से कहानी ऊपर चली गई है। लेकिन पाकिस्तान की स्टेट में अगर हम प्रोविंसेस को देखें, केपी की क्या बात करें। अब वहाँ पे तो वो जो गंडापुर साहब बैठे हुए हैं, उसको तो सवाए भड़के मारने के और इस्लामाबाद पे हमला करने के और कोई चीज़ उसके समझ में नहीं आती। बलूचिस्तान के हालात पे हमारे सामने। सिंध और पंजाब का अगर हम मुआवजा कर रहे हैं, पंजाब बेहतर जा रहा है। पंजाब वैसे भी बेहतर जाता है, क्योंकि जो भी हो, लेकिन वहाँ के जो हुक्मरान होते हैं उनको अपने अवाम का इतना ख्याल होता है कि वो कोशिश करते हैं कि बेहतर डिलीवर कर सकें गवर्नमेंट को। सिंध की अलबत्ता सूरत हाल में, यानी कि ये अब सालों की कहानी चली गई है कि सिंध में फिर वही कहानी, एक सामने वाली गवर्नमेंट, एक उसके पीछे वाली गवर्नमेंट, और एक कहते हैं कि वो माफिया अब पूरे सिंध में, इंक्लूडिंग कराची। अब ये भी पता नहीं क्या समझ में आ रहा है कि जब ताकतवर लोग आते हैं, मैं डायरेक्ट बात करता हूँ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब की, जब वो सिंध के दौरे पे आते हैं, कराची के तो प्रॉब्लम्स वो पूछते हैं जो वहाँ के बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, और उनको बताते हैं, बरमला बताते हैं। तो अब कैपिटल है कराची सिंध का, लेकिन सिंध के और भी मसाइल हैं। तो कभी सखर में भी आए, कभी हैदराबाद में भी आए, कभी लाड़काना में भी आए, और कभी मीरपुर खास में भी आए। डाकू फैक्टर, जमीनों पे कब्जे, जबरदस्ती लेना। अब ये तो अब बड़े बड़े चैनल इसको रिपोर्ट कर रहे हैं, तो फिर हमें भी थोड़ी सी हिम्मत हुई है बात करने की। करप्शन ऐसा नासूर है कि उसको अब नाम उसका चेंज कर दिया गया है सिंध में। अब कहते हैं हड़पशन, और ये कहते हैं कि सफ़ेद पोश ये जुर्म है, इसको हम पकड़ नहीं सकते। बिल्कुल नहीं पकड़ सकते, क्योंकि जो पकड़ने वाले हैं वो खुद इसके यानी कि सहूलतकार हैं, इसको प्रोमोट करते हैं। छोटी सी मिसाल है, कोई रेवेन्यू का एक छोटा सा आप अफसर ले लें, बिल्कुल निचले लेवल का, उसकी तनख्वाह होगी 70,000 80,000, चले 1 लाख रुपए मान लिया। 1 लाख तो वैसे 17 स्केल के अफसर की तनख्वाह होती है जो स्टार्टिंग में आता है, लेकिन चले 1 लाख रुपए मान लिया। उसके बच्चे कहाँ पढ़ते हैं, बस सिर्फ ये देख लें, और कौन सी गाड़ी पे आते हैं, पता चल जाएगा। एक सब इंस्पेक्टर है पुलिस का, उसकी तनख्वाह कितनी होगी? 70,000 80,000। उसके बच्चे कौन से स्कूल में पढ़ते हैं, आपको पता चल जाएगा। अब कहते हैं कि सफ़ेद पोश जो वाइट कलर जराए में हम उसको पकड़ नहीं सकते, क्योंकि आप उसको
پکڑنا نہیں چاہتے. اور پکڑے گا کون؟ یہ سارے جو بھی جن کو بھی پاور ملا ہوا اسٹیٹ کی طرف سے، وہ تو آپ کے ساتھ شامل جرم ہیں. یہ ہے پوزیشن سندھ کی پوزیشن میں. اگر واقعی بھی ہم دیکھ رہے ہیں پنجاب سے ہم نے اپنا موازنہ کرنا ہے تو ہم کوسوں دور ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ پنجاب میں کرپشن نہیں ہوگی، لیکن یہ جو ناسور بن چکی ہے سندھ میں، اب کہاں سے شروع ہوئی؟ لیکن سندھ میں 2008 سے مسلسل ایک ہی پارٹی کی حکومت چلی آ رہی ہے، وہ ہے پیپلز پارٹی. پیپلز پارٹی کے ایم پی ایس اور ایم این ایس اور جو منسٹران اور جو ان کے مشیر خاص ہیں، 8 سے لے کے 24 تک ان کو اٹھا لیں. اگر ان کے پاس اربوں روپے نہ آئے ہوں، لیکن یہ باتیں تو آپ کو پتہ ہے، مجھ سے زیادہ پتہ ہے، جب تک ان کو نہیں روکیں گے، جو بھی روکنا چاہے، جو بھی طاقت میں ہوگا. ظاہر ہے میں تو صرف یا کوئی بھی چینل بہت بڑا نام، اب میں دیکھ رہا تھا ایک بڑے چینل پہ ایک امداد سمرو صاحب ہے، وہ بتا رہے تھے کہ صرف کراچی میں کس طرح سے زمینوں پہ قبضے ہوتے ہیں، کون کرتے ہیں سب کو پتہ ہے، کس کے پاس پیسے جاتے ہیں سب کو پتہ ہے. سسٹم کا نام لیا جاتا ہے. سسٹم ویسے کہا جاتا ہے کہ حکومت کا نظام، حکومتی نظام، اس کو کہتے ہیں سسٹم. لیکن سندھ میں ایک اور سسٹم چل رہا ہے. کوئی بھی آپ کو اگر سروس چاہیے گورنمنٹ کی، پیسوں کے بغیر نہیں ملتی. ٹرانسفر کرانی ہے آپ نے، پیسوں کے بغیر نہیں ہوتی. آپ کو پوسٹ پہ رہنا ہو، پیسوں کے بغیر نہیں ہو. اس میں 2-3 ایسے تو محکمے ہیں، ویسے تو بہت سارے، سب کے سب. ایک تو جو ترقیاتی کام کروا رہے ہیں وہ، دوسرے آپ کے ریونیو، تیسرے پولیس، اور چوتھے آپ کا جس کو کہتے ہیں نا کہ فائنانس، جو آپ کی ٹریجری ہے. اب ٹریجری میں کوئی بھی کام بغیر پیسوں کے آپ نہیں کروا سکتے، چاہے آپ کی پینشن ہو، چاہے آپ کی تنخواہیں جو آ رہی ہوں، اگر اس میں کوئی اضافہ ہو گیا ہے تو وہاں پہ ان کے اپنے ایجنٹس بیٹھے ہوئے ہیں. دلال میں نہیں کہتا، ایجنٹس بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ان سے طے کرتے ہیں کہ ہماری اتنی کمیشن ہوگی. کمیشن کا نام لیتے ہیں. جیسے یہ جو آپ کے اریگیشن میں یا روڈز میں جو انجینئرز بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کرپشن نہیں کہتے، وہ کہتے ہیں یہ ہماری کمیشن ہے. جو بھی جیسے ہی ٹینڈر آتا ہے تو وہ ان کے پھر وارے نیارے ہو جاتے ہیں. ہزارہ ارب روپے خرچ کرنے کے باوجود سندھ کی پوزیشن سب کے سامنے ہے. اور جو ہمارے بھائی آتے ہیں، کبھی کے پی سی سے بلا لیتے ہیں، کبھی آپ اسلام آباد کے صحافی حضرات اور کبھی لاہور کے صحافی حضرات آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بہت اچھی گورنمنٹ ہے سندھ کی اور بڑے ترقیاتی کام ہو رہے ہیں. شاید ان کا کسی سے پالا نہیں پڑا ہے، اور دعا کریں کہ سندھ گورنمنٹ میں کوئی کام ان کا نہ پھنسے. ہاں، یا تو ان کے ایسے روابط ہوں گے، منسٹر، سی ایم، ان سب کو پتہ ہے. لیکن میرا کہنے کا مطلب ان سے ہے جو کہتے ہیں کراچی کے بزنس مینوں سے مل کے اور پھر ان کے تکالیف کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ذرا سکھر، میرپور خاص، لاڑکانہ اور شہید بنظیر آباد ڈویژن کی طرف بھی دیکھ لیں. کوئی بھی کام سیدھا نہیں چل رہا ہے. 16 سال کی حکومت ہونے کے باوجود اگر ہم ان سے توقع کریں تو وہ کہتے ہیں نا کہ بویا پیڑ ببول کا آم کہاں سے آئے. اس میں یقیناً ہم نے اب کیسے بھی ووٹ دیے ہیں، لیکن ووٹ دیے ہیں، یا دیے ان کو ہیں نکلے کسی اور کے، یا کسی اور کو دیے ہیں نکلے انہی کے ہیں. لیکن اس میں ہم تو اس میں شامل حال بھی ہیں، لیکن ہم چیخ بھی رہے ہیں. تو کیا اس طرف بھی آپ کا جو یہاں پہ جو ایک متوازی سسٹم چل رہا ہے، اس کو روکنے کے لیے بھی کبھی آپ کہتے ہیں نظر کرم کریں گے، یا اس سسٹم کو ایسے ہی چلنے دیں گے؟ ہم یہ بات نہیں مان سکتے کہ آپ کو پتہ نہیں، آپ کو ہر چیز کا پتہ ہے، کرنا نہیں چاہتے یا کب کریں گے. تو جلدی کر لیں تو یہ بھی آپ کا ایک احسان ہوگا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.